नाज़रीन, ईरान, रूस और पाकिस्तान इनकी अहम तरीन मुलाकात तेहरान के अंदर होने जा रही है और इसराइल और अमेरिका इस मुलाकात के ऊपर नजरें जमाए बैठे हुए हैं कि अब ये पाकिस्तान अचानक से कहां से निकल कर आ गया। वाहिद इस्लामिक बॉम्ब रखने वाला मुल्क पाकिस्तान, जिसका ईरानी सदर ने जाते हुए आखिरी जिस मुल्क का दौरा किया था वो पाकिस्तान था, और कई एक मुल्कों में उन्होंने जाना था जिसमें तुर्की था, अल्जीरिया था, कई एक मुल्क थे, लेकिन सबको पीछे रखते हुए उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया था। तो कुछ गैर मामूली चीज़ें थीं जो यहाँ पर तय हुई और अब उनको जो है वो आगे प्रोसीड किया जा रहा है। इसके अलावा नाज़रीन, यमन ने फ़लस्तीनी मिसाइल चला दिया। पहली बार ये मिसाइल चलाया गया है, नया मिसाइल है जिसका नाम ही फ़लस्तीन के ऊपर रखा गया है, तो इसको यमन की जानिब से फायर किया गया है। फ़लस्तीन ने ऑफिशियली आलमी अदालत को ज्वाइन कर लिया है। फ़लस्तीन अब एक रियासत बन चुकी है, उसको रियासत का दर्जा मिल चुका है। ये बहुत बड़ी कामयाबी है और इसके बाद वो एक आलमी अदालत में जाकर उसने अपने मुकदमे को ज्वाइन कर लिया है। इसके अलावा नाज़रीन, ईरानी वज़ीर ख़ारजा वो इस वक्त पहले दौरे के ऊपर बैरूत यानी लेबनान के अंदर पहुंच गए हैं, और जो इसराइल और लेबनान की जंग होने जा रही है हिज़्बुल्लाह की, उस हवाले से बड़ी अहम बातें वहां से सामने आई। और सबसे बड़ी खबर क्या है? सबसे बड़ी खबर यह है कि ईरान ने बाइडन के प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया है। ईरान ने कहा है कि ये डबल गेम है और ये सब झूठ और ड्रामेबाजी, हम इसको नहीं मानते। ईरान वो वाहिद मुल्क इस वक्त बनकर सामने आया है जिसने बाइडन का प्रपोजल रिजेक्ट किया। दुनिया में किसी मुल्क ने बाइडन का प्रपोजल रिजेक्ट नहीं किया, तो ये बहुत गैर मामूली बात है। और वो पहले मिडल ईस्ट के दौरे पर हैं और इसी दरमियान जब वो बैरूत पहुंचे हैं तो शाम में एक बहुत बड़ा हमला हो गया है। शाम में क्या हुआ है कि इसराइल ने ईरानी एडवाइजर को शहीद कर दिया वहां पर अटैक करके। तो एक तरफ ये लेबनान जंग की खबरें आ रही थी, अच्छा, साथ ये ईरानी जो एडवाइज़र हैं उनको सीरिया के अंदर शहीद कर दिया गया है। तो ये सूरत हाल बहुत ज़्यादा यहाँ से हमें ख़राब होती हुई नज़र आ रही है। ये ताज़ा जो तफसीलात आई आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, सबसे पहले हम आगाज़ करते हैं कि दुनिया कैसे तेज़ी के साथ बदल रही है, कैसे नए अलाइंसेस बन रहे हैं। अब इस वॉर के साथ नए मुल्क जो हैं वो जुड़ रहे हैं और बहुत सारे जो थे वो बैक एंड के ऊपर थे, लेकिन अब वो खुलकर भी सामने आ रहे हैं। नाज़रीन, बहुत इंपॉर्टेंट मुलाकात रशिया, ईरान और पाकिस्तान की होने जा रही है 8 जून को। और ये मुलाकात कहां पर होने जा रही है, ये लोकेशन भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। तेहरान के अंदर जो इस वक्त तमाम बड़ी सरगर्मियों का मरकज़ बना हुआ है, जो एक वर्ल्ड ऑर्डर है उसके खात्मे का मरकज़ बना हुआ है, जो कि इस वक्त एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस का कैपिटल बना हुआ है। इस वक्त तेहरान जो है वो एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस का कैपिटल बना हुआ है, वहां पर ये मुलाकात होने जा रही है। वो ईरान जिसको अमेरिका नंबर 1 अपना एनिमी बता रहा है, और रशिया, ईरान रशिया के साथ पाकिस्तान जाकर बैठ रहा है। आप अंदाजा लगाइए कितनी बड़ी डेवलपमेंट है। नाज़रीन, अगर आप रिकॉल करें तो जब ईरानी सदर पाकिस्तान आए थे तो मैंने आपको बताया था ये इतना गैर मामूली दौरा है, इतना गैर मामूली दौरा है कि आने वाले वक्तों में आपको पता चलेगा। यानी ये एक जंग का टाइम है। उस वक्त की बात बता रहा हूं जब ईरानी सदर आए थे कि ये एक जंग का टाइम है, और ईरानी सदर ने इस पूरी जंग में सिर्फ रशिया का दौरा किया है और उनके बहुत सारे और दौरे पेंडिंग हैं। तुर्की जैसे इंपॉर्टेंट मुल्क का दौरा, अल्जीरिया, मतलब एक इतनी बड़ी रीजनल पावर, अभी अभी फ्रांस का वहां से इनखला हुआ है, यानी अभी अभी समझ लें कि उनको कॉलोनियलिज्म से आज़ादी मिली है, तो वहां पर जाना बहुत ज़रूरी है। लेकिन वो सारे उन्होंने उसको डिले किया और सबसे पहले पाकिस्तान आए। वो पाकिस्तान जो बड़े पर्दे पर कहीं नहीं था, उसका कोई रोल नहीं है। वो IMF में जकड़ा हुआ है, अंदरूनी इख्तलाफात के अंदर जकड़ा हुआ है, उसका कोई रोल नहीं है, लेकिन वहां पर आ रहे हैं ईरानी सदर। तो वो मैंने आपको बताया था कि सबसे गैर मामूली उनका दौरा है, और वो पाकिस्तान से कुछ ऐसा लेने आ रहे हैं जो सिर्फ पाकिस्तान ही उनको दे सकता है। तो अगर पाकिस्तान ने थोड़ी सी बहादुरी दिखाई तो इस जो सूरत हाल पैदा हुई है इस जंग के अंदर, ईरान के हवाले से एक बड़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट पाकिस्तान से मिल सकती है। और मैंने आपको बताया था कि ये दौरा चाइना और रशिया की मुशावरत के बगैर नहीं हो सकता। ईरान रशिया और चाइना की मुशावरत के बगैर कोई स्ट्रेटेजिक अलायंस नहीं बनाता है। तो वो दौरा रशिया और चाइना की मर्जी के साथ हुआ था। तो आज उसका सबूत भी आपको मिल गया कि चूंकि वो एक डिले आ गया, एक बहुत बड़ा सानिया, तो वो डिले हो गया। मुमकिन है कि ये मुलाकात जो अब होने जा रही है तेहरान में,
ये इब्राहिम रईसी या अमीर अब्दुल्ला की क़यादत के अंदर होना थी, लेकिन उनके जाने से ये थोड़ा सा डिले हुआ और अब ये फाइनली मुलाकात 8 जून को होने जा रही है और इसकी बड़ी अहम आउटकम्स होंगी। इसको इसराइल बहुत गौर से देख रहा है, अमेरिका बहुत गौर से देख रहा है। पाकिस्तान इज़ द ओनली न्यूक्लियर पावर, इस बात को ना भूलिए। बहुत कोशिश की गई, मतलब किसी इस्लामी मुल्क को एटम बम बनाने के लिए हर कोशिश की गई, यानी जंगें उनके खिलाफ छेड़ दी गई, उनके खिलाफ फौजें भेजी गई। इराक शाम में क्या हुआ, वो दोनों अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम बना रहे थे। तो पाकिस्तान एक वाहिद इस्लामी मुल्क है। वेस्ट में आपको पता है एटम बम को क्या कहा जाता है जब कोई मुस्लिम मुल्क बनाता है, तो वहां पर एक कॉन्सेप्ट है इस्लामिक बॉम्ब का, यानी कोई भी मुस्लिम मुल्क बनाएगा तो वो उसको इस्लामिक बॉम्ब का नाम देते हैं और वो समझते हैं कि ये हमारी हेजेमनी को खतरा है और सबसे पहले इसराइल को इससे खतरा होगा। यानी कि कोई इस्लामी मुल्क रिकॉग्नाइज तो नहीं करता इसराइल को, तो इससे सबसे पहला थ्रेट जो होगा वो इसराइल को होगा। जब पाकिस्तान में न्यूक्लियर बम बना था तो फ़लस्तीन में बहुत खुशियां मनाई गई थी उस दिन जब चाकी के धमाके हुए थे। बहरहाल वो फिर पाकिस्तान का अलग मामला हो गया, उन्होंने फिर पाकिस्तान को दूसरे तरीके से कंट्रोल किया कि अच्छा चल इसने न्यूक्लियर बम तो बना लिया, अब इसको दूसरे तरीके से कंट्रोल करते हैं। बहरहाल तो मॉस्को फॉर्मेट कॉन्टैक्ट ग्रुप, मॉस्को फॉर्मेट कॉन्टैक्ट ग्रुप इसका नाम रखा गया है। ये जो नया प्रोजेक्ट है, ये जो नया अलायंस है जिसकी ये मुलाकात होने जा रही है, तो बड़ी एक्साइटिंग अपडेट्स इसके हवाले से आ रही हैं। आपको बताएंगे ये मुलाकात जो होने जा रही है, नए अलायंसेस इस वक्त तश्कील पा रहे हैं। अगली नाज़रीन बड़ी खबर यह है कि ईरान ने रिजेक्ट कर दिया बाइडन का प्रपोजल। बाइडन ने जो जंगबंदी का प्रपोजल भेजा है जिसको सब सपोर्ट कर रहे हैं, सारी दुनिया और सारे कंट्रीज कह रहे हैं ठीक है ठीक है ठीक है, वाहिद ईरान ऐसा मुल्क बनकर सामने आया जिसने ओपनली कैटेगोरिकली आकर रिजेक्ट किया है। ईरान के फॉरेन मिनिस्टर नाज़रीन इस वक्त वो बैरूत पहुंच गए हैं लेबनान में। वो मिडल ईस्ट के पहले दौरे के ऊपर बतौर ईरान के इंटरम वज़ीर ख़ारजा पहले दौरे के ऊपर हैं, बैरूत में हैं। उसके बाद बाकी मुल्कों का दौरा करेंगे शाम में और बाकी जो उनके एलाइज हैं सब वहाँ पर जाएंगे। बैरूत में खड़े होकर जो उन्होंने बातें की हैं वो बहुत इंपॉर्टेंस इख्तियार कर गई है। इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया की वो जीनत हैं, वही बॉडी लैंग्वेज, वही अंदाज अमीर अब्दुल्ला वाला, वो हमें उनकी एक झलक ईरानी जो अबूरी वज़ीर ख़ारिजा उनमें नासिर नज़र आ रही है। आप ज़रा देखिएगा जो उन्होंने अल्फाज का चुनाव किया, जैसे फ़िरौन की आंखों में आंखें डालकर अमीर अब्दुल्ला बात करते थे, ये ईरानी वज़ीर ख़ारिजा भी हमें वैसे ही नज़र आ रहे हैं। तो ये सबसे गैर मामूली खबर है कि अगर ईरान इसको रिजेक्ट कर रहा है तो मीन हमास कैसे इसको एक्सेप्ट करेगी। हमास तो ईरान के बगैर मतलब कोई चीज़ कबूल नहीं करेगी। तो अगर ईरान को इसके ऊपर डाउट्स हैं तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि हमास इसको कबूल करेगी। तो उधर इसराइली लीडरशिप तो ऑलरेडी इसको कबूल नहीं कर रही, तो अगर हमास भी इसको कबूल नहीं कर रही तो फिर वही बातें सामने आ गई ना, वही चीज़ें मतलब इन रियलिटी में हो गई जो हम आपके सामने प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि जंगबंदी नहीं बल्कि एक बड़ी जंग है। तो उसका एक नया सबूत हमने आपके सामने रखा है। ईरान एक्टिंग टॉप डिप्लोमेट डिसमिसेस यूएस प्रपोज्ड गाजा ट्रूस डील। Ali Baghdadi Kani rejected a ceasefire deal proposed by US President Joe Biden and warned Israel against launching all-out war against Lebanon। हमने पिछली वीडियो में आपको बताया कि लेबनान के खिलाफ ऑल आउट वॉर करने जा रहा है इन मिड जून इसराइल, और बैरूत में खड़े होकर ईरानी वज़ीर ख़ारजा उनको धमकी लगा रहे हैं। यानी इधर से ये खबर आई कि ऑल आउट वॉर होने जा रही है, ईरानी वज़ीर ख़ारजा वहां पर पहुंचकर वहां पर खड़े होकर कह रहे हैं कि आपके प्रपोजल ये सब झूठ है, और साथ क्या है कि इसराइल को वार्निंग की है कि अगर लेबनान के खिलाफ जंग छेड़ी तो उसका बहुत बुरा नतीजा निकलने वाला है। ईरान एक्टिंग फॉरेन मिनिस्टर सेड इसराइल विल फाइंड इटसेल्फ इन अ क्वागमायर शुड इट लॉन्च एन ऑल आउट वॉर अगेंस्ट हिजबुल्लाह इन लेबनान, अ कंट्री ही डिस्क्राइब्ड एज अ क्रेडल ऑफ रेजिस्टेंस, जो एक रेजिस्टेंस का गढ़ बन चुका है। क्या इसराइल उसके खिलाफ जंग छेड़ने जा रहा है तो फिर वो जान ले कि वो क्वागमायर के अंदर दलदल में एक ऐसी सिचुएशन में फंस जाएगा जहां से वो निकल नहीं सकेगा और वहीं पर उसका इख्तिताम होगा। ये ईरानी वज़ीर ख़ारजा मतलब वही अमीर अब्दुल्ला वाली झलक हमें नजर आ रही है, उन्हीं के अंडर रहकर इन्होंने काम किया पिछले 2-3 सालों के अंदर। इफ द अमेरिकन्स आर ऑनेस्ट देन इंस्टेड ऑफ प्रपोजिंग प्लान्स अंडर द नेम ऑफ अ सीज़फायर दे मस्ट टेक वन स्टेप। अगर अमेरिकन जो है वो सीरियस हैं तो उन्हें ये प्रपोजल देने के बजाय एक काम करना चाहिए, वो क्या है, विच इज एंड ऑल एड टू इसराइली एंटिटी। वो ये है कि तमाम इमदाद जो इसराइल को आ रही है उसको खत्म करें। ओनली वंस द एड इज कट फ्रॉम द इसराइली एंटिटी द एंटिटी विल नॉट हैव द टूल्स एंड एबिलिटी टू कमिट क्राइम्स अगेंस्ट द पैलेस्टीनियन एंड वॉर विल एंड। तो ये ड्रामेबाजियां करने की बजाय कि ये प्रपोजल दे रहे हैं, फलां कर रहे हैं और उसको नाम सीज फायर का दिया हुआ है, हालांकि वो सीज फायर नहीं होगा, ये ईरानी वज़ीर ख़ारजा कह रहे हैं,
تو اگر امریکن سیریس ہے تو ان کو یہ کام کرنا چاہیے کہ سب سے پہلے امداد بند کریں. امداد بند کریں گے تو یہ اس قابل نہیں رہے گا کہ یہ جو کرائمز کر رہا ہے. تو یہ سیدھا سیدھا حل ہے, سب سے پہلے آپ یہ کام کریں, جنگ خود بخود رک جائے گی. ٹھیک ہے, تو یہ ڈرام بازی ہمارے ساتھ نہ کریں. یہ ایرانی وزیر خارجہ کہہ رہے ہیں. دنیا بھر کی ایک ٹاپ نیوز اس وقت یہ والی بن گئی ہے, کیونکہ یہ پہلی بار مطلب کسی ملک نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے, اور اس ملک نے ریجیکٹ کیا ہے جو حماس کے سب سے زیادہ قریب ہے, جس کے بغیر حماس ایک قدم بھی نہیں چلے گی, تو وہ اس کو ریجیکٹ کر رہا ہے. اچھا, اسی درمیان ناظرین جب ایرانی وزیر خارجہ بیروت کے اندر ہیں تو شام میں ایک بہت بڑا واقعہ ہو گیا. شام میں ناظرین اسرائیل نے اٹیک کیا ہے, اور وہاں پر ایرانی جو ایک ایڈوائزر ہیں, ملٹری ایڈوائزر, ان کو شہید کر دیا گیا ہے. تو آپ ذرا اس چیز کو بھی لنک کریں. اگر اسرائیل کہیں ایگری ہے, جس کا بائیڈن بار بار, ابھی بھی تھوڑی دیر پہلے پھر وائٹ ہاؤس کا بیان سامنے آیا ہوا تھا کہ اگر حماس ایگری ہو جائے اسرائیل تو ایگری ہے. تو بھائی اسرائیل ایگری ہے تو پھر وہ یہ اس نے خان یونس میں دوبارہ فوجیں بھیج دی ہیں, سیریا میں وہ اس نے اٹیک شروع کر دیے ہیں, لیبنن کے خلاف وہ آل آؤٹ وار کرنے جا رہا ہے. تو یہ کون سی سیریسنس ہے, یہ کون سا ایگری ہے اسرائیل جو جنگ کو بڑھا رہا ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ جنگ بندی پر, تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو یہ چیزیں بہت حد تک کلیئر ہوتی. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگلے 24-48 گھنٹوں میں چیزیں مزید کلیئر ہو جائیں گی. تو اب ایرانی وزیر خارجہ نے چیزوں کو اور کلیئر کر دیا ہے. اچھا, آگے ناظرین چلیں. تو اگر اسرائیل کی جو تازہ ترین پوزیشن سامنے آئی, ان کے جو بیانات, ان کی جو انٹینشنز, وہ کیا کہہ رہے ہیں, وہ بھی مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے. اسرائیل کا جو فائنانس منسٹر ہے وہ کہہ رہا ہے, یعنی سموترک, رائٹ ونگ اسرائیلی منسٹر کالز فار اے سیکورٹی زون ان ساؤتھ لیبنن. لیبنن میں اٹیک کرنے کی اس نے بات کی ہے. فائنانس منسٹر کالز فار این ایسکلیشن اگینسٹ حزب اللہ. ہمیں اس کے خلاف مکمل جنگ چھیڑ دینی چاہیے, یعنی ایسکلیشن کرنی چاہیے. ٹیلنگ اسرائیل's political and military leader the time has come to decisively deal with the Lebanese group. ٹائم اب آ چکا ہے کہ ہم ڈیسائسیولی ڈیل کریں حزب اللہ کے ساتھ. مڈ جون کی ڈیٹ ہے, یہ آپ نے یاد رکھنی ہے. That a buffer zone against Hezbollah must be created inside Lebanon. The new concept led by the war cabinet has been going up in flames for many hours and is exploding in our faces. Referring to the blazes set off by Hezbollah rocket attack in the northern Israel. وہ کہہ رہا ہے کہ حزب اللہ بہت حملے کر رہی ہے, تباہی کر رہی ہے, تو ہمیں وہاں پر اٹیک کر کے حزب اللہ کو ختم کر کے جو ہے نا زون, بفر زون جو ہے وہ بنانا چاہیے. The Israeli military occupied parts of southern Lebanon between 1982 and 2000. ہم نے 1982 سے 2000 کے درمیان جو لیبنن کے علاقے ہیں ان کو اپنے قبضے میں لیا تھا. Setting up an Israeli controlled zone that it argued was meant to protect Israel's security. اب وہ ماضی سے لاجک دے رہا ہے کہ ہم نے تب یہ کیا تھا, ان کے علاقے قبضے میں کیے, پھر وہاں پر اپنا فوج بھیجی تاکہ یہ ہم پر اٹیک نہ کر سکیں. لیکن بٹ حزب اللہ ریگولرلی اٹیکڈ اسرائیلی ٹروپس ان سائڈ دا آکوپائڈ ایریا اینڈ لانچڈ راکٹس دیٹ ریچڈ اسرائیل ڈیورنگ دا ٹائم. تو اب چونکہ وہ علاقے بھی محفوظ نہیں ہیں اور حزب اللہ کے راکٹ اس سے بھی آگے پہنچ رہے ہیں, تو اب ہمیں مزید علاقے جو ہے وہ قبضہ کرنے کی ضرورت ہے. انداز لگائی ان کی لاجک کا, یعنی یہ اپنے سیلف ڈیفنس میں غزہ میں جو چاہیں کریں گے, لیبنن میں جنگ چھیڑ کر وہاں پہ علاقے قبضے کر لیں گے, شام پر کر لیں گے, ایجپٹ والے علاقے قبضے میں لے لیں گے. تو اب آپ کے قبضوں کا وقت جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے, اب آپ کے قبضہ چھوڑنے کا وقت ہے, مزید قبضہ کرنے کا وقت نہیں ہے. مزید اس کے بیانات دیکھیے. The proposal presented by Biden is dangerous and I told the Prime Minister that we will oppose it and with all force if he chooses defeat. نہ مطلب حماس اس کے اوپر ہو رہی ہے, ایران نے ریجیکٹ کر دیا, اسرائیل کے اندر سے ان کا سب سے امپورٹنٹ منسٹر, اور ابھی تو نتن یاہو نے بھی پچھلی ویڈیو میں ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ اس نے بھی اوپنلی ریجیکٹ کر دیا. تو بائیڈن کیا بات کر رہا ہے, اس کی کیا کریڈیبلٹی ہے, اس کی ورتھ کیا رہی ہے, کوئی اس کے اوپر اعتبار نہیں کر رہا. I told Netanyahu that we stand by your side to achieve a solution and we will stand against you if you choose to surrender. ہم تمہارے ساتھ ہیں اگر تم جنگ کو بڑھاتے ہو, اگر جنگ روکتے ہو تو ہم تمہارے خلاف کھڑے ہوں گے. Whoever talks about, یہ سب سے امپورٹنٹ بیان, whoever talks about establishing a Palestinian state is talking about a terrorist state and we will not allow that. جو کوئی بھی فلسطینی ریاست بنانے کی بات کرتا ہے وہ دراصل ایک دہشت گرد ریاست بنانے کی بات کرتا ہے, اور اس کو ہم الاؤ نہیں کریں گے. یعنی تم دوسرے بر اعظم سے اٹھ کر آ گئے, قبضہ کر لیا, 100 سال ظلم, جبر, سفاکیت, مطلب کوئی ایسا جرم نہیں ہے جو تم نے یہاں پر نہ کیا ہو, اور الٹا فلسطینی ریاست جن کی یہ زمین ہے وہ دہشت گرد ہیں. تو دیکھیں یہ بیانیہ ان کا ہمیشہ سے رہا ہے, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. آپ تاریخ 100 سالہ تاریخ اٹھا کر دیکھیں گے, وہ ہمیشہ عربوں کو, فلسطینیوں کو دہشت گرد انہوں نے وہاں پر پورٹرے کیا ویسٹ کے اندر.
لیکن اب پہلی بار تاریخ میں پہلی بار جو تبدیلی آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ یہ تو اسی بیانیے پر کھڑے ہیں، لیکن مغرب اب اس کے بیانیے کو بایا نہیں کر رہا، مغربی عوام مغربی میڈیا وہ اس بیانیے کو بایا نہیں کر رہا ہے۔ دیر از اب یہ اگلا منسٹر کیا کہہ رہا ہے، ہیریٹیج کا منسٹر ہے یہ، دیر از اونلی ون پاتھ ٹو وکٹری وچ از ٹو ڈسٹرائے حماس اینڈ آکوپائی دا غازہ اسٹرپ۔ یہاں پر ایک ہی طریقہ ہے وکٹری کا، وہ ہے غزہ پر قبضہ۔ تو جہاں پر یہ سوچو، یہاں کھلے عام یہ بیانات آ رہے ہیں، دوسرے کنٹریز میں جا کر وہ اٹیکس کر رہے ہیں، تو یہاں کون بے وقوف ہے جو ٹائم ویسٹ کر رہا ہے اور یہاں پر جنگ بندی کی بات کر رہا ہے؟ تو یہ سب ڈرامے بازیاں ہیں، اس کے اوپر کسی کو اعتبار نہیں ہے۔ باقی جو چیزیں آئیں گی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر تو ضرور کرتے رہیں گے۔ یمن سے خبر ہے، یمن سے بہت بڑی خبر یہ ہے کہ میزائل فائر کیا گیا ہے، پیلسٹائن میزائل اس کا نام رکھا گیا۔ یمن سورسز سے دے فائرڈ پیلسٹائن بالسٹک میزائل ایٹ اسرائیل۔ دا گروپ سیز اٹ یوز دا نیو میزائل dubbed up Palestine for the first time in the attack against the southern Israeli city of Eilat, known in an Arabic as al-Rashrash۔ ایلات میں ناظرین اس میزائل کے ساتھ اٹیک کیا گیا ہے، اس کا نام انہوں نے فلسطین رکھ دیا ہے۔ پہلی بار یہ جو استعمال کیا گیا اور سب سے بڑا کارنامہ جو یمن نے کیا ہے، ایئر کرافٹ کیریئر کو نشانہ بنایا، اس کے اوپر کھپ پڑی ہوئی ہے۔ شدید ترین اس وقت امریکی میڈیا میں، ویسٹرن میڈیا میں، کہ یہ اس وقت ہوا کیا ہے، وہاں پر امریکی سیکیورٹی کے اوپر، ان کی ڈیٹرنس، ان کی کیپیبلٹی کے اوپر سوالات اٹھ رہے ہیں اور پریشر بڑھ رہا ہے کہ اگر یہ جنگ بندی نہیں یہاں پر ہو رہی، یہ امریکہ کے اندر جو پریشر ہے کہ جنگ بندی اگر آپ نہیں کروا رہے تو آپ لڑیں گے، تو کیسے لڑیں گے؟ اس یمن کے ساتھ لڑیں گے جنہوں نے آپ کا ایئر کرافٹ کیریئر تباہ کر دیا ہے۔ تو یہ ایک اندر پریشر ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین خبر یہ ہے کہ فلسطین نے آفیشلی ساؤتھ افریقہ کو جوائن کر لیا عالمی عدالت کے اندر۔ جو ناظرین یونائٹڈ نیشن کے اندر ووٹنگ ہوئی تھی جنرل اسمبلی کے اندر فلسطینی ریاست کے حوالے سے، وہ پاس ہو گئی، تو اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا ہے کہ فلسطین کو بطور ریاست درجہ مل گیا ایک حد تک۔ تو اسی لیے آج فلسطین عالمی عدالت میں جانے کے قابل ہوا ہے۔ یعنی یہ جو عالمی عدالت ہے اس میں صرف جو یونائٹڈ نیشن کی سٹیٹس ہیں وہ ممبر ہیں اور وہی وہاں پر جا کر کیس کر سکتی ہیں۔ تو کسی عرب یا اسلامی ملک کو تو اتنی وہ جرت نہیں تھی، تو ساؤتھ افریقہ وہاں پر گیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اب چونکہ فلسطین کو وہ حق مل گیا ہے تو فلسطین نے آفیشلی وہاں پر جا کر جو ہے وہ جوائن کیا ہے۔ اچھا، عرب منسٹرز کی، جس میں جارڈن ہے، قطر ہے، یو اے ای ہے، سعودی عرب ہے، سارے مطلب ان کی جوائنٹ سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ڈیل دا سیز فائر پرپوزل پازیٹیولی اینڈ سیریسلی۔ اس پرپوزل کو جو ہے وہ پازیٹیولی اور سیریسلی لیا جائے۔ تو کون لے؟ اسرائیل لے نا سیریسلی۔ حماس تو پہلے دن سے جنگ بندی کر رہی ہے، آپ کر دیں نا، اس مکمل جنگ بندی کر دیں، مسئلہ کیا ہے؟ تو حماس تو پہلے دن سے اس کا تو سٹانس واضح ہے، تم ہی جنگ بندی پر راضی نہیں نا ہو اسرائیل، تو ان کو جا کر منائیں اور یہ کہہ رہے ہیں ڈیل پازیٹیولی اینڈ سیریسلی۔ تو اسرائیل کو اگر آپ نے کہنا ہے پیغام دینا تو ضرور دیں، ٹھیک ہے۔ باقی ایران نے ریجیکٹ کر دیا اور باقی یہ سارے جو ہیں یہ مل کر کہہ رہے ہیں کہ پازیٹیولی اور سیریسلی بالکل لینا تو چاہیے، لیکن کس کو لینا چاہیے؟ اس کو جو جنگ بڑھانے پر بار بار بضد ہے، اس کو نہیں جو پہلے دن سے کہہ رہا ہے کہ جنگ بند ہونی چاہیے۔ اچھا، یہاں پر ناظرین ایک چلتے چلتے میں ایک اہم چیز آپ کو بتا دوں کہ بلنکن اس وقت جو گیلنٹ اور گانٹز ہیں ان کے ساتھ کمیونیکیشن کر رہا ہے، نیتن یاہو کے ساتھ نہیں کر رہا۔ اس کو تجزیہ کار اس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ اگر امریکہ کو اپنے ہاتھ سے جاتی ہوئی صورتحال معلوم ہوئی کہ اس کو لگا کہ اب جنگ روک دینی چاہیے اور بات اس کے ہاتھ سے نکل گیا اور نیتن یاہو ایگری نہ ہوا، تو پھر یہ نیتن یاہو کی حکومت گرا دیں گے۔ اس لیے یہ گانٹز کے ساتھ اور مسلسل رابطے میں ہیں گیلنٹ کے ساتھ، اور اس لیے اس کے ساتھ کمیونیکیشن کر رہے ہیں۔ اس کا نیتن یاہو کو کافی تشویش بھی ہے کہ یہ میرے خلاف یہ گیم چل سکتی ہے۔ بہرحال یہ ایک چیز ہوگی۔ اگلی ناظرین چیز یہ ہے کہ یو کے کی ایک سینڈوچ کمپنی ہے، بہت بڑی کمپنی ہے، اس کا معاہدہ ہوا تھا اسرائیل کے ساتھ وہاں پر برانچز کھولنے کا اور پھر ورلڈ وائڈ، تو اس نے جناب انکار کر دیا۔ اب یہ 7 اکتوبر سے پہلے کا ایگریمنٹ تھا، تو اب اس نے ریفیوز کر دیا۔ بلینز آف ڈالرز کا یہ پروجیکٹ تھا، تو اس طرح بھی اسرائیل کو نقصان ہو رہا ہے اور یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو اس ناجائز اینٹی کو اپنے اختتام کی طرف لے کر جا رہی ہیں۔ اچھا، یہیں پر ناظرین سلوینیا سے خبر ہے جو کہ ریکگنائز کرنے جا رہا تھا فلسطین کو، اس نے جو پارلیمنٹ کی ووٹنگ ہے اس کو ڈیلے کر دیا ہے۔ اس کی وجہ ناظرین یہ ہے کہ ایک پریشر نظر آ رہا ہے، اس لیے سلوینیا نے ڈیلے کیا ہے۔ تو اس سے آپ یہ سمجھیے کہ یہ جو اسپین نے، آئرلینڈ نے اور یہ باقی یورپی ملک جو سٹانس لے رہے ہیں اور ریکگنائز کر رہے ہیں، کولمبیا جیسے ملک، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے کہ وہ اٹھے اور انہوں نے کر دیا اچھا ٹھیک ہے۔ یہ آسان کام نہیں ہے، بڑا مشکل ہے۔ ان کے بہت سٹرونگ لابینگ ہے، فائنینشیل سٹرکچر کو یہ کنٹرول کرتے ہیں، امریکہ کو یہ کنٹرول کرتے ہیں، تو ان سے ٹکر لینا کوئی آسان بات نہیں ہے۔ تو یہ جو اسپین، آئرلینڈ اور یہ سارے کنٹریز کھڑے ہوئے ہیں، ناروے، یہ بہت بڑی بہادری کا انہوں نے کام کیا ہے۔ یہ سلوینیا کے تھوڑا سا ڈھیل اور یہ تھوڑا سا پیچھے ہٹنے پر آپ اس کو زیادہ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنا پریشر ہوگا کہ سلوینیا کو اناؤنس کر کے پیچھے ہٹنا پڑ گیا ہے۔
अच्छा, यहीं पर नाज़रीन अगर वाइडर कैनवस के ऊपर देखें तो रशिया से 2-3 खबरें हैं। नाज़रीन, रशिया के फॉरेन मिनिस्टर कह रहे हैं ब्लिंकन्स एक्यूजेशन दैट रशिया इज लॉन्चिंग हाइब्रिड अटैक्स ऑन द बॉर्डर ऑफ नेटो कंट्रीज आर अटेम्प्ट्स टू चेंज द फैक्ट्स। जंग इन्होंने छेड़ी है, नेटो को ये एक्सपैंड कर रहे हैं, उल्टा बयान जो है वो रशिया के ऊपर लगा रहे हैं। Whoever trains the Ukrainian army has no immunity। सबसे बड़ी खबर है, चूंकि फ्रांस और बाकी मुल्क जो हैं ये अपने ट्रेनर्स जो हैं वो यूक्रेन में भेज रहे हैं उनके नए फ्रेशर को ट्रेन करने के लिए। तो आज रशिया का उसके ऊपर बयान आया कि जो कोई ट्रेनर भी भेजेगा वो भी इसमें शामिल समझा जाएगा और उसको भी कोई इम्यूनिटी यानी कोई इस्तशना हासिल नहीं है। वो भी हम उसको समझेंगे कि उसने हमारे खिलाफ ऐलान जंग किया है तो हम भी उसको इसी तरह से जवाब देंगे। ये बहुत गैर मामूली चीज़ है। रशिया इज टुडे कंसीडर्ड एन एनिमी कंट्री फॉर द यूनाइटेड स्टेट्स एज इट इज़ फॉर अस। अमेरिका हमें दुश्मन उसने डिक्लेयर किया हुआ है और हमारे लिए भी अमेरिका दुश्मन ही है। जैसे अमेरिका हमें एनिमी समझता है, हम भी आज अमेरिका को एनिमी डिक्लेयर कर रहे हैं, हम भी उसको एनिमी समझ रहे हैं। तो ये इस वक्त के नाज़रीन अहम तरीन और ताज़ा तरीन हक़ाइक़ हैं जो आपके साथ शेयर किए। इसमें बुनियादी चीज़ क्या है? बुनियादी चीज़ ये है कि हमें कोई जंग बंदी नज़र नहीं आ रही। दुनिया भर में बाइडन का प्रपोजल डिस्कस हो रहा है, टॉक शोज़ हो रहे हैं, अखबारात भरे पड़े हैं, आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं, मतलब एक्सपर्ट बैठकर राय दे रहे हैं, हुकूमतें एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन कर रही हैं, मुलाकातें कर रही हैं, बयानात दे रही हैं, सारी चीज़ें बाइडन के प्रपोजल के गिर्द घूम रही हैं। लेकिन जब हम एनालाइज करते हैं तो हमें यहाँ पर कोई जंगबंदी नज़र नहीं आ रही है। ठीक है, एक आर्जी जंगबंदी तो किसी भी मौके पर हो सकती है और मुकम्मल जंगबंदी नहीं। हाँ, मुकम्मल जंगबंदी सिर्फ उस सूरत में कि पहले नेतन्याहू को हटाएं तो फिर हमें सीरियसनेस नज़र आएगी कि हाँ ये मुकम्मल जंगबंदी की तरफ जा रहे हैं। और अगली आखिरी बात जो हम आपको कह रहे हैं कि ये जो जंग को बढ़ा रहे हैं वो उल्टा अमेरिका भी अपना मुसलसल नुकसान कर रहा है और इसराइल तो कर ही रहा है। वो तो अब अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है और इसराइल अमेरिका की जो हेजेमनी है वो इस जंग के प्रोलॉन्ग होने के साथ साथ अपने इख्तिताम की तरफ जा रही है। आप देख लें दुनिया के तमाम रीजन्स से कैसे उनका कंट्रोल ख़त्म हो रहा है। ये इस वक्त के हक़ाइक़ हैं जो आपके साथ शेयर किया। आप अपनी राय ज़रूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। इजाज़त।